बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कृष्णा टीवी नजरीन जफेदा खटकनन टाइप डी हस्पताल सदराबाद ना तोहसे खदमत के हाजिर या कतुन को नन दल तके दी UGDCL और शिफा आई ट्रस्ट पतावन सरा नन पोसदराबाद के फ्री आई सर्जिकल कैंप मुनक़िद शवदा और पदे के नन दी फ्री आई सर्जिकल कैंप इंचार्ज डॉक्टर हसन मुशरा मौजूदा और डॉक्टर हसन बो मुशरा दे फ्री आई सर्जिकल कैंप बारे के खबरें कई और तो से वो इंशाल्लाह खबरें हो रहे जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब वो मैंने आपका तारुफ तो किया है, लेकिन आप वो ये फ्री आई सर्जिकल कैंप के बारे में हमारे नाज़रीन के साथ तो मालूमात शेयर करें। मेरा नाम डॉक्टर हसन है और मैं अलशिफा ट्रस्ट आई हॉस्पिटल में काम करता हूँ। यहाँ पर हमने टाइप डी हॉस्पिटल सबराबाद में OGDCL पाकिस्तान के साथ मिलकर 3 रोज़ा फ्री सर्जिकल आई कैंप का इनकाद किया है, जिसमें दी जाने वाली तमाम तर सहूलियात बिल्कुल फ्री हैं, जिसमें फ्री चेकअप हो रहा है। हम उनको वो जो लोग हैं उनको मेडिसिन दे रहे हैं, फ्री ग्लासेस दे रहे हैं। वो लोग जिनको ऑपरेशन की ज़रूरत है उनको दुनिया के बेहतरीन लेंस के साथ, ट्रेनर के साथ, यहाँ हमारे पास मोबाइल OT आए हुए हैं जो स्टेट ऑफ द आर्ट हैं, जो OGDCL पाकिस्तान ने डोनेट किए हैं। अच्छा। इसमें यहाँ उनके ऑपरेशन कर रहे हैं और यहाँ पे वही स्टैंडर्ड हम से ऑपरेशन कर रहे हैं जो स्टैंडर्ड हमारा अलशिफा ट्रस्ट आई हॉस्पिटल में है। वही काबिल डॉक्टर आए हुए हैं, वही हमारा स्टाफ का अमला है। यहाँ के जो ट्रीटमेंट है और अलशिफा अस्पताल की ट्रीटमेंट में जरा बराबर भी फर्क नहीं, एक जैसे जी एक जैसे। अच्छा डॉक्टर साहब, इधर आप लोग ऑपरेशन भी करते हो? जी हम ऑपरेशन भी कर रहे हैं, यहाँ मोतिये का ऑपरेशन भी कर रहे हैं, जिसको आम जुबान में या पर्दे का ऑपरेशन कहा जाता है। उसके अलावा जिन लोगों के आगे गोश्त की झिल्ली आ जाती है लेंस के आगे, उसका भी ऑपरेशन कर रहे हैं। और उसके अलावा अगर किसी की कोई वेन बंद है, नाली बंद है आंसू वाली, वो भी खोल रहे हैं। और अगर कोई आई वाश करना है तो वो भी कर रहे हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, आप तकरीबन ये मुतअद्दिद दफ़ा इस इलाके में आ रहे हैं, सबराबाद, जंदरी, करक वगैरह में आ रहे हैं, तो आप जरा आंखों की बीमारियों के हवाले से हमारे नाज़रीन के साथ मालूमात शेयर करें कि इस इलाके में आंखों की बीमारियां कितनी फीसद हैं और कौन कौन सी बीमारियां हैं? देखें, बेसिकली जो करक की आबो हवा है ये ज्यादा खुश्क और गर्म है। इस वजह से यहाँ पे लोग हैं उनको आंखों के मसाइल हैं, उनको एलर्जी है। कुछ लोग हैं जिनको कोर्निया के मसले हैं, पुतली के मसले हैं। वो लोग, ये जो कैटरेक्ट है ये तो एक उम्र के साथ का मसला है, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है। बाकी जो बच्चे हैं उनके अंदर भी है, उनकी आंखें टेढ़े हैं। शायद यहाँ की आबो हवा सख्त है और यहाँ पे उस तरह की यहाँ पे सहूलियात नहीं है आंखों की, क्योंकि कोई अच्छा डॉक्टर हो जो उनकी फौरन स्क्रीनिंग हो ताकि उनके जो आंखें मसाइल हैं वो कम हो सके। अच्छा, आंखों के अमराज बड़ी उम्र के लोगों में ज्यादा है या छोटी उम्र के लोगों में ज्यादा है या खवातीन में ज्यादा है? ये किस तरह, क्योंकि आप लोग दिखते रहते हैं, OPD भी चल रही है। जी देखें, हमारे कैंप्स में तो हमने जब भी साबराबाद में या जंदरी या इस इलाके में जब भी कैंप्स लगाए, इवन KPK में, हमने देखा यहाँ पे हमारे पास खवातीन की तादाद ज्यादा आती है। अच्छा। शायद उनको उस तरह की सहूलत नहीं मिलती, वो घर से बाहर जाके निकले तो यहाँ उनको हर एक उनके दरवाजे पे आके हर किस्म की सहूलत मिलती है तो आते हैं। उनको भी मसाइल हैं, बच्चों में तो ज्यादातर मसाइल हैं, जैसे आजकल आपको पता है मोबाइल का इस्तेमाल बहुत ज्यादा हो गया उस वजह से। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनकी खुराक अच्छी ना होने की वजह से भी उनकी आंखों पे फर्क पड़ता है। अच्छा, वो बीमारियां आंखों की जो मौसम के हवाले से अमराज जिन मरीज में मुसलत होती हैं या मुरतब होती हैं, वो कौन सी बीमारियां हैं? देखें, अगर तो आप बड़ों की बात करें तो उसमें तो कुछ लोग ऐसे हैं जिनको ब्लड प्रेशर का मसला होता है, शुगर का मसला होता है, उनसे भी उनकी आंखों की बीनाई पे बड़ा असर पड़ता है। ठीक है। और कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनकी खुराक अच्छी ना हो, विटामिन A वगैरह की कमी हो, तो उनकी आंखों की जो बीनाई दूर की मुतासर होती है। ठीक है। और वो स्कूल में अगर प्रॉपर स्क्रीनिंग हो तो हो जाए। उसके अलावा आबो हवा गर्म है तो लोग जब बाहर निकलते हैं उस तरह अपनी आंखों की हिफाजत नहीं करते। ठीक है। गर्दो गुबार है, उस वजह से भी आंखों में फर्क पड़ता है। यहाँ पे लोगों में जिसको आप अशोबे चश्म बोलते हैं, आंख का सुर्ख हो जाना, वायरल कंजक्टिवाइटिस, वो भी है। और उसके अलावा एलर्जी के मसले भी हैं, आंखों में ड्राइनेस भी है, खुश्की है, क्योंकि मौसम ऐसा है ना, तो लोग उस तरह की एहतियाती तदाबीर या उनको उस तरह शायद मेरे ख्याल में मालूमात ही नहीं है कि अपनी आंखों की हिफाजत कैसे करनी है। ये एक और सवाल आपसे पूछूं कि लोगों में बईद नजर ज्यादा है या करीब नजर ज्यादा है? देखें, यहाँ पे जो लोग हैं ना, जो ओल्ड एज हैं, उनकी तो जो नजदीक की नजर ज्यादा कमजोर हुई है, क्योंकि मोतिया आ जाता है। और जो बच्चे हैं उनमें दूर की नजर का मसला है। अच्छा, फ्री आई सर्जिकल कैंप सुबह कितने बजे से शुरू होता है और कितने बजे तक जारी रहता है? हम सुबह, हमारी टीम 8:30 बजे पहुंच जाती है, 9 बजे हम स्टार्ट करते हैं
और 5 बजे तक हम ओपीडी चलाते रहते हैं। लेकिन हमारे वो मरीज जिनको ऑपरेशन होता है, जब तक आखिरी ऑपरेशन हो नहीं जाता हमारी टीम यहाँ से मूव नहीं करती। हम कल भी यहाँ पे हैं, परसों भी यहाँ पे हैं, तरसों भी यहाँ पे। हमारे ये 3 रोज़ा कैंप है और आपके चैनल के वसवसे से मैं करके लोगों को कहूँगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इस कैंप में शमूलियत इख्तियार करें, अपनी आंखों को चेकअप करवाएं। ज़रूरी नहीं कि आपकी आंखों को मसला हो, लेकिन आप एक दफ़ा अपनी आंखों को तसल्ली तो कर लें कि आपकी आंखों को कोई ऐसा मसला नहीं है, ताकि अगर कोई है तो उसकी बर वक्त तशखीस हो सके और ताकि आपकी बीनाई को हम रिस्टोर कर सकें। क्या आप लोग फ्री आई सर्जिकल कैंप में दवाई और ऐनक भी देते हैं? जी, हम देखें, एक तो मेडिसिन बिल्कुल हम एट द स्पॉट दे रहे हैं। हम जो रीडिंग ग्लासेस जो पढ़ने वाले चश्मे हैं ना, वो फौरन दे रहे हैं। कुछ चश्मे ऐसे होते हैं स्पेशल जो हम बनवा के फिर ओजीडी सेल के नुमाइंदगान के हवाले करते हैं, वो फोन करके उन लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। ये तो तीनों चीजें हम यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं। और जो ऑपरेशन की लेंस जितनी दवाएं हैं वो भी हम यहाँ को दे रहे हैं बिल्कुल फ्री। अभी कोई ऐसी बात जो मेरे से रह गई वो आप हमारे म्यूजिशियन को शेयर करते हैं? मैं बस यहाँ के लोगों को कहना चाहूँगा कि अपने बच्चों की खासकर नज़रों का ख्याल रखें, उनका मुआयना कराएं। अगर उनको लगता है कि उनके बच्चे की आई साइट, उनके आंख में टेढ़ापन है या बच्चा उसको दिख नहीं रहा, उसको एहतियाती देखते रहा करें कि बच्चे के हस्को नस्नात पे गौर करें कि क्या उसको नज़र आ रहा है ठीक नहीं, तो उसकी बरवक्त तशखीस करें। और वो लोग जिनको ब्लड प्रेशर, शुगर के मसाइल हैं, वो साल में एक दफ़ा अपनी आंखों का लाजमी मुआयना करवाएं, ताकि उनकी बरवक्त तशखीस से उनकी आंखों की बीनाई को महफूज किया जा सके। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। मुझे दजी मरीजों सर पछताना को दीदी फ्री आई सर्जिकल कैंप नागा मुतमईन दी कन दी मुश्तराव सर कतन को मुश्तरा पद्धति के मौजूदा यो मरीज जगी वो सप्रेशन उकरो आगे ना मुझे पछताना को चेता दीदी फ्री आई सर्जिकल कैंप ना मुतमईन ये कन जी मैं बता इंशाल्लाह तो सनो मदो कुन नो कर इमोनो मगुल सईशादो और de Profesor Council for the Kidungan. मुझे तमाम दास मजेदार और दास बेहतरीन डॉक्टरों दी बेहतरीन इंतजामात थी कि मुझे उजड़िए सेवा एजेंसी ने तहाँ दुआ को और अल-शफा तहाँ दुआ जो डॉक्टरों तो दुआ को और इस तरह से शादा इंतजामात करी मशरान मुझे या मशरूम दी या शादा इंतजामात करी तो सब मसला वा मौत इस तरह के ऑपरेशन हो मोती वाली ऑपरेशन हो और अगर वो छोटे बेहतरीन तरीके से वर्ष तब तब मुतमईन है बिल्कुल मुतमईन बल्कि मुझे टोल मुतमईन इंशाल्लाह तक इसे को मरीज दा अगर इसे बेहतरीन तरीके से वर्ष और मुझे दुआगान में तक अल्लाह ताला ने तो नूर हमने ना कतन को मुशरा पद्धति के मौजूदा यो बल मरीज देखिए ऑपरेशन शवाला जी मामा तकुम जी زي كاندوني सर तो सन मदो وانا ما يستقبل دوجي यूसुफगल मामा तो ऑपरेशन तो मसला वा مو برسان دستر من تن طرف دستر من پردار ولا परसार कोले वा नजर देना लगे نظر من लगा अच्छा ओ ऑपरेशन तो वाला सरंग बशो مو برسان دي سوستاو سو دي اخلاق سره وشو तो मुतमईन है مطمئن ان شاء الله दोजी चुकुम खालक कसान दी ऑपरेशन वाला दा कसान तरह के कसान خدي اخلاقي دي دا دي اخلاقي خلق اخلاقي خلق دا دي اخلاقي خلق وستلکا تو چکمه پیسې په پرایویټ هسپتالونو کې لګې نه وي هغه بچوي باقي الله په فضل دا کتون کو یو بل مریض مشترک موجوده چچا ته کوم دي संगड़िया تو څنګه مدو نو بستان ګل نه ما تو ऑपरेशन وشو سمجه دا تو ستر کو څه مسله وا مو ستر کې بس ګردان نیولې وا سامنے په لیدانه اوسنه پریشان و اچھا اوس ऑपरेशन څنګه وشو ډېر مزدار وشه دا کسان چې کوم کسانو چې تو ऑपरेशन وکړه دا کسان څنګه کسانو څه کسانو سمجه دا بالکل څه تکلیف نه درکړه سمجه دا دې مطلب چې دا تو پرایویټ چې کوونه وته خو ضروري پیرې ضروري پیرې بیا مو ته تکلیف هم پیله پرایویټ کړه داګه باندې 35000 روپیا لګولې اچھا مطلب دې نن ته 35000 روپیا بچت شو نه نه ما هغه بچت شو سمه بچت سمجه 40 45 مطمئن مطمئن عمر سره په دې ټیم کې موجوده یو بل مریض چې هغه بالکل د آپریشن په انتظار کې ده چچا تو څنګه مدو مونوما ګل صاحب تو کیماری وسدن کې خپل صاحب اچھا تو ستر کو څه مسله ده مو پرجر ولې دي او ماشاءالله شب بهترین ټیم ولا ده که څوک دی لکه ولا آپریشن دی یا نه کړه یا مې نه کړه انتظار یې نو سیاده او ان شاء الله په فضل خدا او چې څومره کسان چې شو خوشحال دي او څو مزدور ټیم ولا لګول دي اچھا او خدای دې موږ لکه تنور ترکیر کی سره ټول تا خدا پرشن میں کامیاب کی کو مرسلا پتیٹن کے موجودہ دے علاقے جو نامی گرامی شخصیت مشہور اور شخصیت مولانا قسمت گل سے آغا موجودہ دلتا کے فری آئی سرجیکل کیمپ ٹیب ڈی ہسپتال کے جکم لگے دلا دا غطر غولا دا
مولانا صاحب تاسو د فری ای سرجیکل کیمپ فری ای کیمپ ډېر مزدور نظام ده صحیح په ترتیب سره ټیسټونه کوي او چیک اپ کوي او بیا چې اپریشن ضرورت وي هغه اپریشن تو اپریشن کوونه ده موږ اوس یې سترګې اپریشن کوو اچھا دا شای چې لګی دا دغه دې مطلب دا چې تاسو بالکل په انتظار یې په انتظار یو اچھا څه مطلب سترګې ادم د پردار غولې واغې وجنه اپریشن کوي اچھا چې څومره پروسس وشو ټیسټونه راسي چیک اپ راسي او پی ډی راسي دا اوسره چې تاسو مر پروسس مطمئن دي ادم بالکل مطمئن دي صحیح طریقې سره اخلاقی دي بالکل په سر لحاظ سره جزاک الله مشرا اوسه کتون کو مشرا په دې ټیم کې موجود ده د دې هسپتال انچارج ډاکټر طاهر هغه سره هم له خبره کو چې ډېر کوششونو او ډېر په مهنت باندې دا نن فری ای سرجیکل کیمپ پر چې څومره تنظیمات شوي دي دا پرون بل څومره منډي وری دي څومره موږ یو ویډیو خو لګولې دی غوړي سره چې څومره تنظیمات شوي دي ډاکټر طاهر په دې کې ډېر لوست او د ځکه چې دومره عملات دي هسپتال هغه د عوامي مفاد لپاره ډېر ستړي کړو جی ډاکټر صاحب لشکې د فری ای سرجیکل کیمپ په وجه سره تاسو هم تجربه شته ماشاءالله موږ کې موږ نظرونو سره خپل تجربه خو شریک بسم الله الرحمن الرحیم کله خو ډېر مننه تاسو راغله او موږ تاسو ډېر مشکور یو دویمه خبره ده چې خپل علاقې مو د خپل کلم ده چې دغه د پر موږ سره نشو کوا او بیا خو څه خبره نشوله کنه دا کیمپ ذکر شو ډي ایچ او سیب کړه ډي ایچ او سیب مشکل ډېر مشکور یو ویل چې هغه ډېر پوزټیو اقدامات خپل صحت حواله سره نو هغه متعلق چې دا یو کیمپ دا نو دی ول ارینجمنت د میجر سر پاس ان شاء الله وبشي او الحمدلله د سره مو پلان جوړ کړلو او د روغلل دلته کې د جی ډي سی ال طرف نه دا کیمپ ده کنه نو الکه فائدہ دا څه چې دا اپریشنونه تقریبا 60 پلس باندې ورسا د مرې نه اپریشنونه کیږي او د کې چې کوم لینز لاګي مخ پته چې وکړه لگا رینر لینز دی او دی 45000 50000 په مارکیټ ویلیو دو نو چې یو غریب سړی هغه چې ته د پیسې برداشت کوي نو دا غشینه داسې کیمپس او داسې اکټیویټیز چې دی د موږ هیلث ډپارټمنټ ټولو کې ولین ترجیح دو چې کوم موږ علاقې ولا خلک دی هغه د شي نسمره فائدہ او خوستا شي چې وای خلی درې ورځې دا کیمپ دا او شل انزونه لاګي او نور هر شای د الله لوس کې دا او کم سے کم پیچار داسې دي چې سمره حالت کې موږ خلک دي چې څوک مثال کریان نشي برداشت کوه یا دا فیس نشي برداشت کوه نو دا کیمپ هغه د پر ډیره ګولډن اپورچونټی دو او تو سے توسط سره زدا ټولو خلکو ته انویټیشن ورکاو چې ان شاء الله سیدا اور شب بهترین علاج بو کیږي ان شاء الله اور اشفا پینډه ها ز ډیره شکریا ادا کوم دلته کې ډېر مریضون نوسي مشرون نوسي کشرون نوسي او ډېرو ډیل کول خډیر ګرون وي لکه چې غان پړي خلک دي د غرون نرسي او پته نه لګي کله اچانک شوټ جوړ کی لکه د ډیلینګ سره تاسو څنګه چل کوی ماشاءالله داسې دي چې موږ ټول خپل ډپارټمنټ نه هیلث ډپارټمنټ نه 3-4 کسان وچ په دغه غمنه ورکړی دي چې څه پرابلم نشي جوړ سیکنډلی موږ خلک ماشاءالله شدي اور زون اوس پویوي په لودا سے یعنی کې موږ دغه ټینشن او چې سم مسله جوړه نشي الحمدلله ماشاءالله خلک شدي ویل چې هغه ته फायदा ملويږي لږ تر انتظار وی خو انتظار خارزوي کوي چې موږ چې ډاکټر ته ورشي چې ته ورشي موږ ها انتظار کو نو ان شاء الله फायदा ډیره دو اور ټول یو بل سره شتاون کې اصل کې د پینډه شفا ټیم ډیر ماشاءالله کارپوریټیو دا اور اصل کې دا پورا کیمپ یو ډپارټمنټ دا نو د هر زوی ولا خلکو سره ني پله پیږي کنه نو شدا ماشاءالله ځلې انتظامیه طرف نه ها تاسو ته سکیورټي یا تاسو وملوله بس ډي سي سے بولا غشتا د مو سره سکیورټي هشتا د ماشاءالله اغا بس پورا راوند لګي هغه کې او نور مثال ځلې انتظامیه مش ډیر مشکور یو چې هغه داسې اکټیویټیز موږ د پرانیش کی شدا ماشاءالله ځلې انتظامیه منتخب نمائندو طرف نه یا سیاسي نمائنده یا سیاسي مشرون چې دي هغه خالص په دې کې رول شته ټولو رول دا مثال چې کتره دریا بنتا ہے موږ ډي ایچ او سیب ډیر زیات په دې شي کې سرګرم دا ماشاءالله ټول یعنی چې څومره دلته کې دا لګیدلې دي چې کا سیاسي دا کا مثال صحت سره ریلیټډ دا یا سوک دا نو ټولو واجنه دا ماشاءالله د چار کیږي او موږ ټولو ډیر مشکور یو اور خاص کر ډي ایچ او سیب نور خو موږ د مخکې ډاکټر حسن هغه ولو او د ډاکټر طاهر یوزلی موږ خپل ها د برښنا ټي وي طرف نه د مشکور یو او د هسپتال ټول عملي مشکور یو چې په دې کې صرف دی وکاس مهنت نه لګي بلکې د کې ټول عمله په مشترکه تور باندې کوشش کوي او بیا چې ته داسې تنظیمات کیږي او داسې شای تنظیمات کول یقیني خبره چې د ستاینه ور دي او موږ خرج تاسین یو بیا تاسو ته پېښ ثانک یو ډیر شکریا جی ټول ته خرج دلته کې څومره عمله نو
موږ ته د یقین د چې تاسو به آینده د پرخه د دې عوامو د فلاح په پوتې پر د خاصه لګیاو ان شاء الله زه فدا خټک اجازه غواړم خدا حافظ